बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं तारिक महमूद मिन्हास और आप देख रहे हैं रियल न्यूज़ पाक। इस वक्त मौजूद हूं मुरीद के हलका 136 के MPA के उम्मीदवार जनाब राना ज़हीर बाबर साहब के पास, और उन्होंने थोड़ी देर पहले यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इनसे पूछते हैं कि इनके प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद क्या था। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। जी सर, आज इधर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का आपका क्या मकसद था? प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद ये है कि बहुत सारे लोग हमें शिकायत लेके आ रहे हैं कि ये हुकूमती पार्टी तो कोई हमारा काम नहीं कर रही, हमारा कोई सुनने वाला नहीं है, तो आप लोगों की मदद कर रहे हैं, हमारी भी मदद कीजिए। अच्छा, मुझे ये बताएं कि अगर इतनी आवाम जो है ना वो आपके पास आ रही है, तो ये हुकूमती नुमाइंदे क्या कर रहे हैं यहाँ पे? हुकूमती नुमाइंदों का मकसद सिर्फ ये है कि आप पूरे पाकिस्तान की सियासत को देख लीजिएगा कि ये सियासत लोगों के लिए नहीं करते। ये अपना आर्मी चीफ ना जब तक लगे इसमें पहले लगे रहे हैं, उसके बाद है कि हमारा जज आए, इसके बाद पुलिस वाले हमारे आईजी लगा हुआ हो और हमारा ही कोई वजीर आला हो। ये तो बस इन्हीं चीज़ों में लगे हुए हैं। आवाम के लिए तो अगर इन्हें आवाम की ज़रूरत हो, आवाम के वोट की ज़रूरत हो तो ये करें। इनका मकसद सिर्फ ये है कि हमने आदमी खरीदने हैं। जी, मरीदके के असल हालात इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं कि कोई भी अगर चोर डकैत पकड़ा जाता है तो ये हुकूमती लोग किसी न किसी सिफारिश की वजह से उसे थाने चढ़वा देते हैं। लोग इनसे तंग आकर अब जमात इस्लामी के पास आ रहे हैं कि हमारी खुदारा कोई मदद की जाए। अच्छा, कितने केसेस अभी तक चोरी डकैती के ऐसे हैं कि जो महकमा पुलिस ने उनको नहीं देखा और वो आपके पास आए हैं? हमारे पास तकरीबन हर रोज़ जिनके साथ डकैती हो रही है, कोई 5 से 6 लोग हर रोज़ जिनके साथ डकैती होती है हमारे साथ रब्ता कर रहे हैं। और अभी अगर इसकी 1 महीने की एवरेज लगाई जाए तो कोई खुद ही देख लीजिएगा, कोई 100-200 के करीब लोग हमें शिकायत करते हैं। और आप खुद भी देखते हैं फेसबुक पे, टीवी पे कि मरीदके में और इसके इर्द गिर्द हर रोज़ ये मामूल बन चुका है, 5-6 डकैतियाँ किसी न किसी अफराद के साथ हो रही हैं। अच्छा, राणा साहब, मुझे ये बताएं कि शुरू से ये देखने में आता है कि जब इलेक्शन करीब होते हैं तो चोरियां डकैतियां बढ़ जाती हैं, महंगाई बढ़ जाती है। इसका क्या मकसद है? असल में ये लोग अपने हुकूमत चलाने के लिए IMF से पैसा लेने के लिए फिर उनकी सारी जो उनके मुतालबात है उसको पूरा करते हैं। IMF से पैसा जब मिल जाता है तो उसे अपनी ज़ात के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसी वजह से महंगाई बढ़ती है। और जब महंगाई बढ़ती है तो फिर गरीब आदमी जब अपना खाना पूरा नहीं होता तो उनको साथ कोई ना कोई दोस्त इसलिए ले चलता है, आए जी कोई चोरी कर लेते, डकैती कर लेते, किसी का माल छीन लेते। इसका असल ज़िम्मेदारान ये हमारे हुकूमती नुमाइंदे हैं जो इस वक्त IMF से पैसे लेने के लिए अवाम पर पेट्रोल बम गिरा रहे हैं, महंगाई का बम गिरा रहे हैं। किस लिए कि जो IMF से पैसे मिलने हैं वो अपने अपने हलकों में अपने अपने ख़ास लोगों को दिए जाएंगे और सारी की सारी महंगाई आप और मुझे और हमारी आवाम को बर्दाश्त करना। अच्छा, जमात इस्लामी जो है वो शुरू से 1947 से लेकर अब तक, यानी आप इसको सबसे पुरानी जमात भी कह सकते हैं पाकिस्तान की। ये पाकिस्तान में काम कर रही है, लेकिन अभी तक ये हुकूमत में नहीं आ सकी। इसकी क्या वजह है? इसकी वजह ये है कि आप देखते हैं कि अगर कहीं कोई सैलाब का मसला आता है, अगर कोई भी मुल्क में कोई आफत आती है या कोई भी, तो लोग सबसे ज़्यादा जमात पे इत्मीनान करते हैं। लोगों को ये अभी तक अहमियत का पता नहीं चला कि वोट भी बहुत कीमती चीज़ है। लोग समझते हैं कि हमारा पैसा बहुत कीमती है, हम जो चीज़ें हैं किसी को देने के लिए वो बहुत कीमती हैं, वो हम सोच समझ के सिर्फ जमात इस्लामी को दें, ये ज़रूर हमारा आवाम तक पहुँचाएगी। और ये वोट को समझते नहीं हैं कि इनका कितना कीमती वोट है। अगर यही लोग जमात इस्लामी को दें और देंगे तो इंशाल्लाह मुल्क में जिस तरह इस्लाम की हमने मदद की है, जिस तरह यतीम बच्चों की मदद करते हैं, जिस तरह डिस्पेंसरी चलाते हैं, इंशाल्लाह इस मुल्क के कर्जे भी उतरेंगे और ये मुल्क सूद से पाक भी होगा। और दूसरा जो मेन मसला है वो आप सब जानते हैं, जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि ये जितने हुकूमती नुमाइंदे हैं ना, ये अपने मर्जी का चीफ आर्मी, इन्होंने किसी न किसी वजह से इलेक्शन में जीतने की सारी सलाहियत रखनी है कि हम अपनी मर्जी का कुछ चीफ आर्मी ले आए, उसके बूट पॉलिश कर लें।
اور نہ ہو سکے کسی نہ کسی طرح ووٹ چوری کر لے. جماعت اسلامی جیسے کسی کا مال چوری کرنا ہے، پیسہ چوری کرنا ہے، اسی طرح وہ ووٹ چوری کرنا بھی گناہ سمجھتی ہے. اس لیے جماعت اسلامی ابھی تک نہیں آ رہی. آپ سب دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے کراچی میں ووٹ جو اپنے حق ہے وہ لیا ہے، اور پی پی اور دوسری جماعتیں اس کو سر توڑ زور لگا رہی ہیں کہ کسی طرح ووٹ چوری ہو جائے. ہم کسی کا پیسہ چوری کرنا، ووٹ چوری کرنا، دونوں چوری میں شامل ہے، اور ہم اللہ سے پناہ مانگتے ہیں ایسے مال سے، ایسے ووٹ سے جو دوسروں کا چوری کیا جائے. اچھا، مجھے یہ بتائیں کہ جو اب حالات ہوئے ہیں چوری ڈکیٹی کے، آپ نے پریس کانفرنس کی ہے، اگر یہ سارا کچھ آپ کی پریس کانفرنس کے بعد بھی کوئی حکومتی نمائندہ یا پولیس والے آپ کی بات نہیں سنتے اور جو اس سے افیکٹڈ ہوئے ہیں ان کو انصاف نہیں ملتا، تو پھر آپ کا کیا لایا عمل ہوگا؟ جی، میں اسی لیے عوام سے التجا کرتا ہوں کہ آپ ایسا نمائندے لائیں جو آپ کے لیے تبدو کر سکیں، نہ کہ آپ کو اپنا غلام بنا سکیں. ہمارے پاس کوئی حکومت تو ہے نہیں، یا اتنے وسائل تو ہے نہیں کہ ہم ان کی خود مدد کر سکیں. ہمارے پاس آخری کیا ہے؟ ہمارے جماعت کے پاس آخری یہ، اگر ہمارا یہ مطالبات جائز مطالبات جو نہ مانیں گے تو پھر ہم نے سڑکوں پہ آنا ہے، ہم نے احتجاج کرنا ہے، ہم نے روڈ بلاک کرنے ہیں، اور اس کے بعد نہ ہوا تو ہم نے ان حکومتی نمائندوں کے وزیر اعلیٰ ہاؤس، وزیر اعظم ہاؤس یا اس بڑوں کو گراؤ کرنا ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس تو کوئی حل ہی نہیں ہے. اگر عوام ہمیں ووٹ دے کر کامیاب کرے تو انشاءاللہ اس چیز کی نوبت ہی نہیں آئے گی کہ انہیں کبھی کسی کے پاس جانا پڑے. گھراؤ کریں گے سڑکوں کا یا سڑکیں بلاک کریں گے، تو یہ اس بات پر یہ بھی جواب دیں گے کہ یہ ملک جو ہے اس چیز کا متحمل نہیں ہے. اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ملک تو اس چیز کا بھی متحمل نہیں ہے کہ اس وقت یہ ساری لڑائیاں ختم کر کے ملک کی طرف سوچے. آپ دیکھ رہے ہیں کیا لڑائی ہے. بس یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ میرا ہو. اس وقت الیکشن کا ماحول پی ٹی آئی کو سوٹ کر رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے ابھی الیکشن ہونا چاہیے. عمران خان کو تب نہیں پتا تھا جب پہلے یہ نون لیگ کہتی تھی کہ ابھی استعفیٰ دے، ابھی دوبارہ الیکشن کرائے. اس وقت عمران خان سیٹیں آ رہا تھا، اس کو یہ تھا کہ ابھی الیکشن نہ ہو. اور جب اس وقت نون لیگ جیت رہی تھی، نون لیگ کہتی تھی ابھی الیکشن ہونا چاہیے. اب جب پی ٹی آئی جیت رہی ہے تو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے ابھی الیکشن ہونا چاہیے. اور ان دونوں کی اس الیکشن کی لڑائی میں عوام پس رہی ہے. اگر یہ عوام کا سوچتے تو دونوں بیٹھ کے کسی ایک جگہ پہ متفق ہو جاتے. نہیں، یہ بس اپنی ذات کے لیے سوچتے ہیں، اس لیے یہ ملک کے حالات. جی ناظرین، تقریباً پچھلے 2018 سے لے کر اب تک پاکستان کے حالات جو ہے مزید ابتر سے ابتر ہوتے جا رہے ہیں. یہ خود مہنگائی کر دیتے ہیں اور ساتھ میں عوام کو کہتے ہیں کہ ہم مشکل فیصلے کر رہے ہیں. کیا ہر مشکل فیصلے میں عوام ہی افیکٹڈ ہوگی؟ کیا یہ اپنے لیے مشکل فیصلہ کب کریں گے کہ یہ مشکل فیصلہ کریں اور عوام جو ہے وہ سکھ کا سانس لے؟ جماعت اسلامی شروع سے اس بات پر قائم ہے کہ ہم عوام کے لیے کچھ کریں گے، لیکن یہ حکومت میں نہیں آ رہے. التجا ہے کہ اس دفعہ جماعت اسلامی کو ووٹ دے کر کامیاب کریں، تو امید ہے کہ یہ پاکستان کے لیے کچھ کریں گے. اسی کے ساتھ اپنے دوست طارق محمود منہاس کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.